अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ बहुत अहम तरीन अपडेट्स इमरान रियाज़ खान के हवाले से जो आपके साथ शेयर करेंगे। और इमरान रियाज़ खान ने पिछले 2 ढाई साल के अंदर, यानी जब से ये रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ, इसके बाद जिन सहाफ़ियों ने बहुत फेस किया, जिन सहाफ़ियों की फैमिलीज़ ने बहुत फेस किया, उसमें से एक बड़ा नाम इमरान रियाज़ खान है। जिस तरीके से पहले उनके साथ जो सब हुआ हम जानते हैं। रजीम चेंज ऑपरेशन के ऊपर उन्होंने जो एक ज़बरदस्त आवाज़ उठाई, एक मज़ाहमत की मिसाल बने, और उसके साथ-साथ जिस तरीके से उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट का जो एक पॉलिटिकल रोल है, जो एक सियासी रोल है, एस्टैब्लिशमेंट की इदारों की जो इंटरवेंशन है, जिस तरीके से सियासत के अंदर, उसके ऊपर जिस तरह से वो खुल के बात करते रहे, वो हम सबके सामने है। बहुत सारे लोगों ने उनके हवाले से बहुत बातें की। अब खबरें यहाँ बहुत सारी हैं, अगर मैं आपको पहले बताती चलूँ तो मैंने काफ़ी कुछ आपके साथ शेयर करना है, जो बड़ी इंपॉर्टेंट कुछ डिटेल्स हैं, वो आपके सामने रखनी है। लेकिन लोगों ने बहुत ज़्यादा उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया। कहा गया जी कि इमरान रियाज़ खान अब एंटी एस्टैब्लिशमेंट लाइन नहीं लेते। यानी यहाँ पे लोगों को शायद मज़ा आता है। हमारे मुल्क के अंदर लोग शायद एन्जॉय भी करते हैं कि कोई एंटी एस्टैब्लिशमेंट लाइन ले, कोई किसी मुश्किल में पड़े, फिर हम उसको देखें। यानी अगर वो नहीं ले रहे एंटी एस्टैब्लिशमेंट लाइन, तो वो अपनी जो सहाफ़त के अंदर जो ज़िम्मेदारी थी, जो उनके कंधों के ऊपर एक चीज़ डाली गई थी, उससे बढ़ के वो कर चुके हैं। अब वो नहीं लेते अगर वो लाइन, तो उसमें कोई मुज़ायका नहीं है। वो अपना रोल अदा कर चुके हैं, अपना रोल प्ले कर चुके हैं। लेकिन लोगों ने कहा वो एंटी एस्टैब्लिशमेंट लाइन नहीं लेते, गालिबन वो एस्टैब्लिशमेंट की लाइन लेते हैं, वो अब मिल चुके हैं, वो अब मिल गए एस्टैब्लिशमेंट के साथ, यानी मुख्तलिफ किस्म की बातें। जबकि वो कोई एंटी आर्मी नहीं है, कोई एंटी फौज नहीं है। इस मुल्क के अंदर कोई भी फौज के खिलाफ तो नहीं है। एस्टैब्लिशमेंट के एंटी एस्टैब्लिशमेंट बयानिया जो उनका था, या वो जो उनकी लाइन थी, वो यही थी कि पॉलिटिकल या सियासत के अंदर एस्टैब्लिशमेंट का कोई किरदार नहीं होना चाहिए। महज अगर किरदार हो तो अवाम का हो, और उसके साथ-साथ अवाम जिसको इलेक्ट करे। बहरहाल इसके ऊपर जो-जो होता रहा हमारे सामने था, लेकिन पिछले कुछ दिनों से इमरान रियाज़ खान के हवाले से कुछ बहुत सारी खबरें, एक दिन उनका गायब हो जाना और फिर 18 घंटों के बाद उनके एक ट्वीट का सामने आना, वीलॉग का सामने आना। इमरान रियाज़ खान के हवाले से अहमद नूरानी और शाहिद असलम दोनों सीनियर सहाफ़ी कुछ खबरें दे रहे हैं। दोनों मुल्क से बाहर हैं, और दोनों जो खबरें दे रहे हैं वो बहुत बहुत ज़्यादा कंसर्निंग है, वो बहुत ज़्यादा अलार्मिंग है। खबरें कुछ ऐसी हैं कि इमरान रियाज़ खान की जान को शदीद खतरा है। अहमद नूरानी साहब कह रहे हैं कि चूँकि इमरान रियाज़ खान अंडरग्राउंड है, तो प्लान ये किया गया था कि इमरान रियाज़ खान जहाँ पर भी हैं, वहाँ पर बाकायदा एक ऑपरेशन करवा के, और दहशतगर्दों के लिए जो ऑपरेशन किया जाता है, वो ऑपरेशन करवा के खुदा न खास्ता इमरान रियाज़ खान को मार दिया जाएगा, खुदा न खास्ता मार दिया जाता। और फिर ये कहा जाता है कि देखो इमरान रियाज़ खान तो, हम तो दहशतगर्दों को मारने गए थे, ये भी टेररिस्ट के साथ, उन इंतहा पसंदों के साथ था। पूरी दुनिया में ये बयानिया बेचा जाता है अकॉर्डिंग टू अहमद नूरानी। शाहिद असलम साहब भी मोर और लेस कुछ ऐसा बता रहे हैं, वो ये कहानी नहीं बता रहे, बट वो कह रहे हैं कि इमरान रियाज़ खान की जान को शदीद खतरा है। कुछ मज़ीद लोग जिनसे अगर बात भी हुई हो, अब या ऑफ द रिकॉर्ड भी कुछ लोग कह रहे हैं कि इमरान रियाज़ खान को पाकिस्तान के अंदर इस वक़्त उन्हीं मसाइल का सामना है जो कमोबेश अरशद शरीफ शहीद को था। इमरान रियाज़ खान हमेशा कहते रहे, अरशद शरीफ शहीद की तरह मैं पाकिस्तान छोड़ के नहीं जाऊँगा। वो अब इमरान रियाज़ खान का भी यही एक जुमला है, वो पाकिस्तान छोड़ के नहीं जाएँगे। अभी भी कोई उनके पाकिस्तान छोड़ के जाने के हवाले से कोई ना तस्दीक कर रहा है, ना तरदीद कर रहा है। मेरे ख़्याल से हमें इतना डिग आउट करने की ज़रूरत भी नहीं है कि वो पाकिस्तान के अंदर हैं या बाहर हैं। मेरे ख़्याल से पॉइंट एक होना चाहिए, मुद्दा एक होना चाहिए कि वो जहाँ भी है, पाकिस्तान से बाहर है, अंदर है, खुदा करे बस जहाँ भी है महफूज़ हों, और मतलब हिफ़ाज़त में रहें अल्लाह पाक की। कि उनकी फैमिली, मतलब किस कर्ब से वो गुज़र रहे होंगे, फैमिली उनकी पाकिस्तान के अंदर मौजूद नहीं है, और फैमिली ऑलरेडी जो-जो कुछ देख चुकी है, ये हम सब जानते हैं। तो अब जो उनकी फैमिली जिस मुश्किल से गुज़र रही होगी, और फिर इस किस्म की खबरों का सामने आना, ये बड़ा अलार्मिंग है। यानी पाकिस्तान के अंदर सहाफ़ियों के लिए जिस तरह से ज़मीन तंग कर दी गई, पाकिस्तान में सहाफ़ियों के साथ जो-जो कुछ किया गया, ये आप, मैं, हम सब जानते हैं। रिपोर्ट करना चीज़ें किस हद तक मुश्किल है, और फिर इस किस्म की खबरों का आना, ये बहुत अजीब है। उस दिन इमरान रियाज़ खान ने अपने वीलॉग के अंदर एक स्टेटमेंट उनका वायरल है, उन्होंने कहा भी कि मेरे हवाले से पिछले कुछ अरसे में जो-जो मैं देख रहा हूँ, फेस कर रहा हूँ, ये जो-जो मामलात हैं, वक़्त आने पर बताऊँगा, या मेरे दोस्त आपको ज़रूर बताएँगे। तो खुदा करे कि वक़्त आने पर इमरान रियाज़ खान साहब खुद ही बताएँ, उनके दोस्त ना बताएँ, उनके मुँह से हम सब सुनें, वो खैरियत से रहें, वो इसी तरह अपना हक़ अदा करते रहें, और सेफ्टी फर्स्ट है, वो अपनी जान की अमान पाते हुए भी, मतलब ऑब्वियसली अपनी जान की भी फ़िक्र करते हुए काम करें, क्योंकि बहुत मुश्किल हो चुका है इस मुल्क के अंदर मज़ीद हक़ बयान करना। यही मोर और लेस हालात हरमीत सिंह, बाकी भी बहुत से सहाफ़ियों को फ़ेस करने पड़े। हरमीत सिंह के हवाले से इसलिए नाम बिल्कुल ज़ुबान पर आया और शेयर किया, क्योंकि उनको बैक टू बैक एफआईआर्स का और मुकदमात का इस वक़्त सामना करना पड़ रहा है। तो ये इस वक़्त पाकिस्तान के अंदर सूरत-ए-हाल है। लेकिन दूसरी जानिब आपके कुछ सीनियर सहाफ़ी हैं, जो टेलीविज़न स्क्रीन्स के ऊपर कब्ज़ा किए हुए हैं, और जो टेलीविज़न स्क्रीन्स का पीछा भी नहीं छोड़ते। नुसरत जावेद जैसे लोग, आप लोग मुझे कहेंगे कि उनको सीनियर सहाफ़ी ना कहें, शायद हमारी भी एक मजबूरी बन चुकी है, या एक, वो कहते हैं ना, एक वैचवर्ड बन जाता है, मुँह पे ज़ुबान पे एक लाइन है कि सीनियर सहाफ़ी, उनके नाम के साथ हम लगा देते हैं, बाबे हैं क्योंकि अरसे से हम इनको देखते आ रहे हैं, माज़रत के साथ बसद एहतराम। लेकिन नुसरत जावेद साहब जो हैं, वो अपने प्रोग्राम के अंदर बैठकर जो कर रहे हैं, अब उनका क्लिप वायरल हो रहा है, ऐसे वायरल क्लिप्स इनका अपना मज़ाक ये बनवा रहे हैं। जिस तरह वो रिचर्ड ग्रेनेल की बात करते हुए
ایک گانا بنا دیا انہوں نے، ادھر جرنیل تو ادھر گرینیل، پتہ نہیں کیا بول رہے ہیں، مطلب ہنسی بھی آتی ہے کہ یہ کیا کر رہے ہیں ٹی وی اسکرین کے اوپر بیٹھ کے. پھر کبھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک امریکہ کے اندر ایک خاتون ہے، اس کا عمران خان کے اوپر کرش ہے تو اس لیے وہ عمران خان کو چھڑوا دے گی. اچھا کبھی وہ شہباز گل کے حوالے سے جو کہہ رہے ہیں کہ ہامتا کامتا ہوا، میں قسم سے مجھے میری ماں کی قسم ہے، میں ہامتا کامتا ہوا تمہاری طرح عدالت نہیں پہنچوں گا، یعنی مذاق اڑایا جا رہا ہے. ایک منٹ کلاس سے تعلق ہے، شہباز گل کی 100 غلطیاں ہوں گی، یعنی ان کی بہت ساری باتوں سے یا ان کے وے آف ایکسپلینیشن سے یا وے آف الیبوریٹنگ سے یا بات کرنے سے شاید آپ کو اور مجھے اعتراض ہوگا، لیکن شہباز گل نے جو فیس کیا، شہباز گل نے پاکستان میں رہتے ہوئے جس بربریت کا سامنا کیا، جو کچھ ان کے ساتھ کیا گیا، اور وہ شروع کے ان لوگوں میں سے تھے جنہوں نے یہ سب فیس کیا، اور مڈل کلاس سے تعلق ایک شخص کا، ایک سیاستدان کا. اور اب انہوں نے یہ بھی کہا نصرت جاوید ہے کہ تمہاری طرح میں دم دبا کر بھاگ نہ جاتا. ہمارے ملک کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے، ہمارے ملک میں اسکرینز پر جن کا قبضہ ہے، وہ جب بھی کوئی صحافی نکل جاتا ہے یہاں سے، یا جب بھی کوئی سیاستدان اپنی جان بچا کر نکل جاتا ہے، نواز شریف کے بارے میں تو یہ سب اس طرح سے نہیں منہ کھول کر کہہ سکتے، لیکن جب جو اتنے ظلم برداشت کر کے نکل جاتا ہے یا جس کی واقعتاً جان کو خطرہ ہوتا ہے، جس کو مار دیے جانے کے پلانز ہوتے ہیں، جب وہ چلا جاتا ہے تو پیچھے اس قسم کے پروپیگنڈاز کیے جاتے ہیں. کل میں نے کافی سارے تھمبنیلز دیکھے، عمران ریاض خان ملک سے فرار، یعنی کچھ صحافیوں کے یہ تھمبنیلز تھے. تو یہ پاکستان میں صحافت کا ٹوٹل کیلیبر ہے، یہ ٹوٹل ایک سٹینڈنگ ہے. اور یہ تمام تر وہ لوگ ہیں جن کو اسکرینز کے اوپر بٹھایا گیا، یہ تمام تر وہ لوگ ہیں جن کے حوالے اسکرینز کی گئی ہیں، جن کو لوگ دیکھتے ہیں، جن کو عوام دیکھتی ہے، تو بڑا دکھ بھی ہوتا ہے. اب نصرت جاوید صاحب نے جو الفاظ کا استعمال کیا، الفاظ کا جو چناؤ ہے جو شہباز گل کے حوالے سے، یہ بہت غلط ہے کہ میں تمہاری طرح ہامتا کامتا نہیں جاؤں گا. وہ کس حال میں ہامتے کامتے گئے تھے، ان کے ساتھ بند کمرے میں کیا بیتی، نہ نصرت جاوید صاحب جانتے ہیں نہ میں جانتی ہوں. نصرت جاوید صاحب شاید پھر بھی جانتے ہیں، ان کی بڑی جگہوں پر بڑے روابط ہیں. یہ وہی ہیں صاحب جنہوں نے کہا تھا علی امین گنڈا پور ابھی اسمبلی پہنچ جائیں گے، لیکن وہ یہ پوچھ نہیں سکے، وہ یہ بتا نہیں سکے کہ علی امین گنڈا پور اگر کسی سیف ہاؤس میں تھے نصرت جاوید کے مطابق تو وہ کیوں تھے. تو ایسی باتیں یہ صحافی نہیں کر سکتے. یہ صحافی صرف خبر بریک کرنے کے لیے ایک پوسٹ مین کا، ایک ڈاکیہ کردار ادا کرتے ہیں، اور یہ ڈاکیہ سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہے. اور پھر سیاستدانوں کا مذاق محض یہ اڑاتے ہیں کیونکہ عورتیں کچھ کر نہیں سکتے، یا پھر باقی صحافیوں کا مذاق جس طریقے سے کچھ لوگوں کی جانب سے عمران ریاض خان کا بھی اڑایا گیا. تو اب عمران ریاض خان کا بیسیکلی قصور کیا ہے؟ جو سب سے بڑی تکلیف ہے، جو سب سے بڑی ٹھیس پہنچی ہے کہ تمام تر میڈیا چینلز کا مقابلہ ایک عمران ریاض خان نے کیا. کچھ سٹیٹس میری نظر سے گزرے کہ پاکستان کے تمام تر الیکٹرانک میڈیا چینلز ایک جانب ہے اور عمران ریاض خان کا چینل ایک جانب ہے. عمران ریاض خان کا چینل کچھ اعتبار سے، ویڈیوز اپلوڈ ہونے کے اعتبار سے، ویڈیوز کو ویوز ملنے کے اعتبار سے چوتھے اور پانچویں بڑے پاکستان کے نیوز چینلز کا ریکارڈ توڑ رہا ہے. اتنی ویڈیوز ان نیوز چینلز نے اپلوڈ نہیں کی جتنی عمران ریاض خان نے کی. اتنے سبسکرائبرز ان کو نہیں ملے جتنے عمران ریاض خان کو ملے. اور 45 کروڑ لوگوں نے عمران ریاض خان کو پچھلے کچھ ماہ کے اندر لگ بھگ دیکھا ہے. اب یہ 12 ماہ کا سٹیٹس تھے، میری نظر سے وہ سٹیٹسٹک گزرے جو میں اس میں یہ چیز ریڈ نہیں کر پائی ایگزیکٹلی، ورنہ میں آپ کے ساتھ ایگزیکٹ شیئر کرتی. لیکن یہ سب سے بڑی ٹکر ہے کیونکہ جو بیانیہ ٹی وی بناتا تھا، عمران ریاض خان کی فالوئنگ، ان کی ریچ اس قدر زیادہ تھی کہ وہ اس بیانیے کو تہس نہس کر کے کچھ منٹوں کے اندر رکھ دیتے تھے. اور اسی وجہ سے یہی سب سے بڑی پرابلم تھی. اور اب جو کوششیں کی جا رہی ہیں، جو کہا جا رہا ہے کہ کسی مشکل میں اللہ پاک ان کی مشکلات آسان کرے، اللہ پاک تمام پاکستان کے اندر ہر اس شخص کی جو فسطائیت کا، بربریت کا، ظلم کا، ایک ناحق ایک چیزوں کا جو مقابلہ کر رہا ہے، سامنا کر رہا ہے. محض 26 معذرت کے ساتھ جو 26 نومبر گولیاں چلی اس کو رپورٹ کرنے کے اوپر صحافیوں کے اوپر ایف آئی آرز کروا دی گئی ہیں. تو اللہ پاک سب کا حامی و ناصر ہو. یہ کچھ انپورٹنٹ اپڈیٹس تھی جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی. خیال رکھیے گا، لائک، کامنٹ، شیئر، سبسکرائب، اپنا خیال رکھیے. اللہ نگہبان.